जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त जब मैं आपसे मुखातब हूँ, रात के 10 बज रहे हैं। 13 फरवरी है, आज जुमे की रात है। रात 10 बज चुके हैं और इस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस और वर्कर्स खैबर पख्तूनख्वा हाउस के सामने धरना देकर बैठे हैं। जहाँ मैं बैठा हूँ, यहाँ से 1.5 किलोमीटर के फासले पर खैबर पख्तूनख्वा हाउस है और खैबर पख्तूनख्वा हाउस के सामने सोहेल अफरीदी, अली अमीन गंडापुर, जुनेद अकबर, शफी जान, कौमी असम्बली के अरकान PTI के, पंजाब असम्बली के अरकान और वर्कर्स बड़ी तादाद में धरना देकर बैठे हैं। वजह आप जानते हैं, इमरान खान की बीमारी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या चाहती है, ये भी आप पढ़ चुके होंगे, सुन चुके होंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहती है कि इमरान खान का इस्लामाबाद के शिफा इंटरनेशनल हस्पताल से मुआयना करवाया जाए, चेकअप करवाया जाए फैमिली के साथ और उनके ज़ाती मुआलिज के साथ। अभी तक सुप्रीम कोर्ट का रिटन आर्डर भी नहीं आया। सुप्रीम कोर्ट ने गुज़श्ता रोज़ कहा था कि 16 फरवरी तक इमरान खान की उनके बेटों से बात करवाई जाए टेलीफोन पर और इमरान खान का तफसीली चेकअप करवाया जाए, तफसीली मुआयना करवाया जाए। हकूमती ज़राए कह रहे हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट के रिटन आर्डर के मुंतज़िर हैं। उस तहरीरी आर्डर के बाद वो कोई अपना लाएअमल इख्तियार करेंगे। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वैसे तो मुल्क भर में आज सड़कों पर थी और इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस इस्लामाबाद पुलिस गर्दी के शिकार भी हुए। शफी जान के कपड़े भी फटे, खातून को सोहेल अफरीदी साहब के सामने घसीटा गया, जुनेद अकबर साहब को कहा गया कि ये खैबर पख्तूनख्वा नहीं है, ये इस्लामाबाद है, यहाँ आपकी बदमाशी नहीं चलेगी। इस पर सूरत तल्ख हुई, तल्ख कलामी हुई, धक्के पड़े और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इससे पहले पार्लियामेंट की तरफ गई तो देखा कि पार्लियामेंट को ताले लगा दिए गए थे। लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त भी खैबर पख्तूनख्वा हाउस के सामने धरना देकर बैठी है, जबकि हुकूमत की तरफ से अभी तक कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं आया। इमरान खान, जिनकी दाईं आँख की बिनाई तो 15% रह गई है, मगर हौसला 100% है। ना कोई इल्तिजा, ना कोई फरियाद। और यकीन रखें और यकीन मानिए, ये जो मुजरमाना गफलत हुई है इमरान खान की बीमारी को लेकर, जो मुजरमाना गफलत की हुकूमत ने, ये इमरान खान पर जुल्म नहीं किया, ये इमरान खान के चाहने वाले करोड़ों लोगों पर जुल्म किया गया है। क्या होने जा रहा है इस हवाले से? बहुत सारी अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि इमरान खान बैरून मुल्क जा रहे हैं। ये अफवाह भी फैलाई जा रही है कि इमरान खान बैरून मुल्क जा रहे हैं इलाज के लिए। ये अफवाह भी फैलाई जा रही है कि हुकूमत ने ग्रीन सिग्नल दे दिया। ये अफवाह भी फैलाई जा रही है कि आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ साहब एक्टिव हो गए हैं मफाहमत के लिए, दरमियानी रस्ते के लिए। और ये अफवाह भी फैलाई जा रही है कि बैक डोर कुछ चल रहा है। और ये अफवाह भी फैलाई जा रही है कि पिम्स अस्पताल का एक हिस्सा खाली करा लिया गया है और जो रावलपिंडी में आँखों का अस्पताल है, शिफा आई ट्रस्ट, शिफा हॉस्पिटल रावलपिंडी वाला, वहाँ भी हाई अलर्ट है कि इमरान खान का वहाँ भी मुआयना हो सकता है। अगले 48 घंटे बड़े अहम हैं। लेकिन क्या वाकई ये जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं, ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कन्फ्यूजन फैलाने के लिए फैलाई जा रही हैं, डाइवर्ट करने के लिए फैलाई जा रही हैं, यानी दूसरी तरफ तवज्जो उनकी हो जाए, या जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गम गुस्सा इमरान खान की बीमारी को लेकर और उस बीमारी पर जो गफलत बरती गई, जो मुजरमाना गफलत बरती गई, उसको उस तवज्जो को दूसरी तरफ करने के लिए ये सारा कुछ किया जा रहा है कि वाकई कुछ पर्दे के पीछे चल रहा है। आज इस पर बात करनी है और यही मौजू है, इस वक्त पूरे मुल्क का यही मौजू है। लेकिन इस पर बात करने से पहले ज़रूर बात करना चाहूँगा
بنگلہ دیش کے انتخابات کی، بنگلہ دیش میں باقاعدہ طور پر باضابطہ طور پر حسینہ واجد کا 15 سالہ ظلم و جبر کا دور ختم ہو گیا ہے۔ بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی BNP اتحاد نے میدان مار لیا ہے، 2/3 اکثریت حاصل کر لی ہے۔ 299 نشستوں میں سے 299 یا 300 نشستوں میں سے 212 نشستیں حاصل کی ہیں BNP اتحاد نے۔ جماعت اسلامی اتحاد دوسری بڑی قوت بن کر پارلیمنٹ میں سامنے آیا ہے۔ بنگلہ دیش کی پارلیمنٹ میں 77 نشستیں حاصل کی ہیں جماعت اسلامی اتحاد نے۔ یہ انتخابات بھی تھے اور اصلاحات کے لیے ریفرینڈم بھی تھا، یعنی ایک ساتھ ہو رہا تھا، دونوں چیزیں ایک ساتھ ہو رہی تھیں، انتخابات بھی اور اصلاحات کے لیے ریفرینڈم بھی۔ انتخابات میں تو BNP اتحاد نے میدان مار لیا، ریفرینڈم میں عوام نے تقریباً 70% عوام نے اصلاحات کے حق میں فیصلہ دیا ہے۔ اصلاحات کیا تھیں؟ ویسے تو 80 نکات ہیں، 30 بڑی اصلاحات ہیں، اور ان 30 بڑی اصلاحات میں جو قابل ذکر یا قابل توجہ یا وہ اصلاحات جن کا آگے مستقبل بنگلہ دیش کے مستقبل پر بڑا اثر پڑنے والا ہے، وہ 5 ہیں۔ پہلا، نگران حکومت کا قیام، مطلب کہ نگران حکومت آئندہ الیکشن کرایا کرے گی بنگلہ دیش میں۔ نمبر 2، آئینی اداروں کا قیام۔ نمبر 3، پارلیمنٹ کو 2 ایوانوں پر مشتمل کرنا۔ نمبر 3، پارلیمنٹ کی منظوری کے بنا کوئی آئینی ترمیم کا نہ ہونا۔ وزیر اعظم کی مدت کا تعین، 2 مرتبہ وزیر اعظم منتخب ہو سکتا ہے، تیسری مرتبہ نہیں۔ اور صدر کے اختیارات میں اضافہ۔ 180 دنوں میں ان اصلاحات کا نافذ ہونا ضروری ہے، اور گو کہ محمد یونس صاحب الیکشن کروا کر اب عبوری سیٹ اپ سے علیحدہ ہو چکے ہیں، لیکن وہ یہ جو ڈکلیریشن ہے اصلاحات والا، اس کے ہیڈ محمد یونس صاحب ہی رہیں گے، اور ان کی زیر نگرانی یہ ان اصلاحات پر عمل درآمد ہوگا۔ اس وقت فوج سے سیاست میں آئے سابق صدر ضیاء الرحمن، جنہیں قتل کر دیا گیا تھا، ان کے بیٹے اور 2 مرتبہ وزیر اعظم رہ چکی سابق وزیر اعظم بنگلہ دیش خالدہ ضیاء کے بیٹے 60 سالہ طارق رحمان ممکنہ وزیر اعظم ہوں گے بنگلہ دیش کے۔ ان کا نام ظاہر ہے، ان کا BNP اتحاد بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی کے وہ اب چیئرمین ہیں، اور ان کے جو باقی جماعتوں کے ساتھ اتحاد ہے اس نے 2/3 اکثریت حاصل کر لی ہے، لہٰذا اگلے وزیر اعظم بنگلہ دیش کے طارق رحمان بننے جا رہے ہیں۔ طارق رحمان 17 سالہ جلا وطنی کے بعد بنگلہ دیش پہنچے، وہ جیل میں بھی رہے جلا وطن ہونے سے پہلے۔ اب کچھ تلخ حقیقتیں ہیں بنگلہ دیش کی، گو کہ محمد یونس صاحب کو میں مبارکباد دینا چاہوں گا، اور بنگلہ دیشی الیکشن کمیشن کو مبارکباد دینا چاہوں گا کہ انہوں نے ایک پرامن اور نسبتاً فیئر الیکشن کروائے۔ کوئی فارم 47 نہیں آیا، کوئی جھرلو نہیں پھرا، کوئی رات کے 9 بجے کے بعد پولنگ اسٹیشنز خالی کروا کر ٹھپے نہیں لگائے گئے۔ لیکن پہلی تلخ حقیقت یہ ہے کہ حسینہ واجد کی جماعت پر پابندی لگا دی گئی، بین کر دیا گیا، اور حسینہ واجد کی جماعت عوامی لیگ کو الیکشن میں حصہ لینے سے روک دیا گیا۔ بھگوڑی حسینہ واجد جو آج کل بھارت میں ہے، میں ہمیشہ حسینہ واجد کے مخالف بولتا رہا ہوں اور اب بھی ہوں۔ حسینہ واجد اور نریندر مودی نے جو کچھ کیا مل کر، جو سازشیں کی پاکستان کے خلاف، وہ سب کے سامنے ہے۔ پاکستان مخالف حسینہ واجد، لیکن مجھے اس بات پر اعتراض ہے کہ عوامی لیگ، حسینہ واجد کی جو جماعت ہے عوامی لیگ، اس کو انتخابات سے بلیک آؤٹ، یعنی اس کا انتخابات سے اسے باہر کرنا انفیئر تھا اور انفیئر ہے۔ یہ انتخابات طلبہ تحریک کے جو طلبہ تحریک چلی اور جس کے نتیجے میں حسینہ واجد بھاگ گئی، بھارت چلی گئی، اس تحریک کے 18 ماہ بعد ہوئے ہیں۔ اگر حسینہ واجد کی عوامی لیگ کے کچھ لوگ یا جو لوگ
डायरेक्ट जुल्म व सितम में मुलव्वस थे उनको तो आप पकड़ सकते थे, उन्हें तो आप गिरफ़्तार कर सकते थे और करना चाहिए था। लेकिन मुकम्मल जमात पर पाबंदी लगाना और उसे इंतखाबात से बाहर करना, ये नाइंसाफ़ी है। अवामी लीग को इस इलेक्शन में हिस्सा लेने देना चाहिए था और उसको बैन नहीं करना चाहिए था। तो पहला डंट पड़ा है इन इंतखाबात में कि एक जमात को बिल्कुल ही इंतखाबात से निकाल दिया गया। दूसरा, तारक रहमान अब बनने जा रहे हैं वज़ीर आज़म। BNP इत्तेहाद ने मैदान मार लिया। माना जमात इस्लामी इत्तेहाद ने 77 नशिस्तें हासिल की हैं, लेकिन जितनी तवक्कुआत थी जमात इस्लामी इत्तेहाद से या जमात इस्लामी से, उतनी तवक्कुआत के या उन तवक्कुआत के मुताबिक वो नशिस्तें हासिल नहीं कर पाई। और माना जमात इस्लामी वालों ने बड़ी कुर्बानियाँ दी हसीना वाजिद के जुल्म व सितम के 15 सालों में। एक जाली अदालत बनाकर जमात इस्लामी के बुज़ुर्गों को फांसी पर लटका दिया गया, बहुत जुल्म सहा। लेकिन हसीना वाजिद को भगाने वाले, मौजूदा इस्लाहात करवाने वाले और मौजूदा इस्लाहात करवाने के बाद मौजूदा इंतखाबात तक बात पहुंचाने वाले कौन थे? तलबा तंजीम थी। और मैं हैरान हूँ कि तलबा तंजीम को सिर्फ 6 सीटें मिली हैं, 6 नशिस्तों से वो कामयाब हुए हैं। मैं तवक्को कर रहा था कि शायद वो 40-50 नशिस्तें या 40-50 उनके लोग मुंतखब हो जाएंगे, लेकिन ज़ाहिर है ना तजर्बाकारी सामने आई और वो तमाम हलकों से उम्मीदवार भी ना खड़ा कर पाए। तो 6 सीटें सिर्फ उनको मिली, उन्होंने जमात इस्लामी से इत्तेहाद किया हुआ था। तो मुझे वो उर्दू का मुहावरा याद आ रहा है कि दुख झीले बी फाख्ता कव्वे अंडे खाए। दुख झीले बी फाख्ता कव्वे अंडे खाएं, मतलब कि जमात इस्लामी वालों ने जुल्म सहे, तलबा तंजीम ने हसीना वाजिद को भगाया और मलाई खा रहे हैं इस वक्त तारक रहमान, उनकी पार्टी, उनका इत्तेहाद। मतलब तारक रहमान साहब की तो लॉटरी निकल आई, 17 साल लंदन में रहे, वापस आए और अब वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं। धेले की भी कंट्रीब्यूशन नहीं है उनकी हसीना वाजिद को भगाने के लिए या हसीना वाजिद को बांग्लादेश से निकालने के लिए। खैर, अब तारक रहमान साहब बनने जा रहे हैं जी वज़ीर आज़म। ना तजर्बाकार हैं, पहला उनका हर्डल, पहली उनकी मुश्किल, ज़मीनी हक़ाइक़ से दूर रहे, लंदन में रहे 17 साल, बांग्लादेश में जो कुछ होता रहा, ज़ाहिर है वो इनडायरेक्ट तो वालदा से, अपनी मरहूमा वालदा खालिदा ज़िया से तो राब्ते में थे और पार्टी से राब्ते में भी थे, लेकिन जब बंदा मुल्क में ना हो तो ज़मीनी हक़ाइक़ से दूर रहता है। दूसरी उनकी मुश्किल। तीसरी, इनकलाब जहाँ जहाँ आता है वहाँ फिर ख्वाहिशें बुलंद हो जाती हैं, इनकलाब से तवक्कुआत वाबस्ता कर लेती है कौम। तो तलबा तंजीम इनकलाब लाई और अब तलबा तंजीम जमात इस्लामी के साथ अपोजिशन में है, तो लिहाजा उन तवक्कुआत को पूरा करना तारक रहमान का फ़र्ज़ है। और अगर नहीं करेंगे तो तलबा तंजीम तो ऑलरेडी अपोजिशन में है, तो हो सकता है कल कलाम वो इन तारक रहमान साहब के ख़िलाफ़ भी हो जाए। तो तीसरी और चौथी बड़ी रुकावट ये। पाँचवां, करप्शन। छठी, इस्लाहात पर अमल दरामद। ये जो रेफरेंडम हुआ है इस्लाहात के लिए, ये 180 दिनों में इन इस्लाहात पर अमल दरामद होना है। तो अब देखते हैं इन इस्लाहात पर अमल दरामद हो पाता है कि नहीं। मईशत बहरान है बांग्लादेश में, गवर्नेंस बहरान है, भारतीय साजिशों का तोड़ करना है तारक रहमान साहब ने। हसीना वाजिद फैक्टर है, हसीना वाजिद गो के भाग गई हैं, लेकिन उनकी जमात तो मौजूद है जिसने 15 साल रूल किया है बांग्लादेश पर। इतनी आसानी से उनकी जड़ें ख़त्म नहीं हो सकती। बहुत सारे देखे और बहुत सारे अनदेखे चैलेंज हैं, मसाइल हैं, मसाइब हैं जो अब तारक रहमान साहब के गले में पड़ेंगे और उनको पूरा करने पड़ेंगे। लिहाजा तारक रहमान साहब के लिए ये वज़ारत उज़्मा कांटों का ताज होगी, कांटों का ताज होगा और उनका रास्ता कांटों भरा रास्ता होगा। इनकलाब के बाद जब कोई हुकूमत बनती है
तो पूरी कौम को उससे बहुत सारी तवक्कुआत होती हैं। तारक रहमान साहब इस इनकलाब का हिस्सा नहीं थे, वो बांग्लादेश में नहीं थे, और वो सोने का चम्मच लेकर पैदा हुए हैं। मतलब साबिक सदर और साबिक वज़ीर आज़म के, यानी साबिक सदर उनके वालिद सदर थे और उनकी वालदा 2 मरतबा वज़ीर आज़म रही, तो नाज़ो नाम में पले तारक रहमान अब बांग्लादेशी गरीब आवाम की तवक्कुआत पर कितना पूरा उतरते हैं, ये हल्फ उठाने के फ़ौरन बाद ही पता चलना शुरू हो जाएगा। पाकिस्तान के लिए ये इंतखाबात अच्छे हैं या बुरे? बुरे तो हरगिज़ नहीं हैं, लेकिन कितने अच्छे हैं ये कहना अभी कबल अज़ वक्त है। तारक रहमान कभी नहीं चाहेंगे कि भारत से मुकम्मल कुट्टी कर लें, या भारत से तल्लुकात ख़त्म कर लें, या भारत से तल्लुकात बिगाड़ लें, क्योंकि बांग्लादेश की 3 सरहदें भारत से मिलती हैं, बहुत सारी तिजारत भारत से होती है। वो भारत से भी किसी न किसी सतह पर तल्लुकात रखना चाहेंगे। पाकिस्तान से भी बांग्लादेश के तल्लुकात बेहतर होंगे, हसीना वाजिद वाला माहौल नहीं होगा। लेकिन क्या कुछ हो सकता है, क्या बेहतरी हो सकती है, ये दुनिया मफादात की है। अगर बांग्लादेश और पाकिस्तान के मफादात 1 पेज पर आ गए तो तल्लुकात बेहतर से बेहतर होते जाएंगे। अगर कहीं हर्डल आ गई तो तल्लुकात वहीं रहेंगे। हाँ, हसीना वाजिद वाला बांग्लादेश नहीं होगा पाकिस्तान के लिए। तो बांग्लादेश में BNP इत्तेहाद ने मैदान मार लिया है, 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली है, लेकिन तलबा तंजीम इस वक्त अपोजिशन में है। तारक रहमान खालिदा ज़िया के बेटे नातजर्बाकार भी हैं, उनको बांग्लादेशी अवाम की तवक्कुआत पर भी पूरा उतरना है। बांग्लादेश में बहुत सारे मसाइल हैं, मईशत के, गवर्नेंस के, और फिर भारतीय साजिशें हैं, करप्शन है, और हसीना वाजिद फैक्टर है। तो देखते हैं तारक रहमान साहब कितना निपट पाते हैं इन चीज़ों से, कितना बांग्लादेश को इस जो क्राइसिस है इससे निकाल पाते हैं, या एक मरतबा फिर तलबा तंजीम सड़कों पर होती है और एक मरतबा फिर जेन ज़ी नारे मार रही होगी तारक रहमान साहब के सामने के अगेंस्ट, जिस तरह उन्होंने नारे मारे और जिस तरह उन्होंने निकाला हसीना वाजिद को। दुआ तो यही है कि बांग्लादेश में इस्तेकाम आए, बांग्लादेश में तरक्की आए, खुशहाली आए, लेकिन सारा डिपेंड करता है तारक रहमान और BNP इत्तेहाद पर। और बांग्लादेश से वापस अपने असल मौजू पर आने से पहले, मौजू तो एक ही है आजकल पाकिस्तान में, इमरान खान इमरान खान इमरान खान, लेकिन इस मौजू पर आने से पहले और इस दुख भरी दास्तान को एक बार फिर सुनाने से पहले ये बताता चलूँ कि पिछले एक व्लॉग में मैंने कह दिया था कि फ़हीम अशरफ और नसीम शाह इस PSL के महंगे तरीन खिलाड़ी हैं, लेकिन अब पता चला है और जो फिगर सामने आए हैं उसके मुताबिक इस PSL जो आगे होने जा रही है इसके सबसे महंगे खिलाड़ी हैं ऑस्ट्रेलिया के स्टीव स्मिथ, जिनको सियालकोट स्टालियंस ने डायरेक्ट 14 करोड़ में ख़रीदा है या साइन किया है। उसके बाद साइम अयूब हैं जिनको 12 करोड़ 60 लाख में ख़रीदा है। उसके बाद नसीम शाह हैं जिनको 8 करोड़ 65 लाख में ख़रीदा गया है, यानी उनको उनकी टीम ने ख़रीदा। फ़हीम अशरफ 8 करोड़ 50 लाख, फ़खर ज़मान 7 करोड़ 95 लाख, डेविड वार्नर 7 करोड़ 90 लाख और बाबर आज़म 7 करोड़। तो इस PSL के महंगे तरीन खिलाड़ी स्टीव स्मिथ, उसके बाद साइम अयूब, उसके बाद नसीम शाह और उसके बाद फ़हीम अशरफ। तो मैंने कहा कि ये उस दिन गलती से वो मैं बता गया था। तो अब जो फिगर सामने आए हैं इसके मुताबिक स्टीव स्मिथ नंबर 1 पर हैं, महंगे तरीन खिलाड़ी हैं इस PSL के। उसके बाद साइम अयूब, नसीम शाह, फ़हीम अशरफ, फिर फ़खर ज़मान, फिर डेविड वार्नर और फिर बाबर आज़म। तो खैर वापस आते हैं अपने मौजू पर। पाकिस्तान में एक ही मौजू है आजकल। वैसे तो पिछले 4 सालों से, जब से इमरान खान इक़्तिदार से निकले हैं, इक़्तिदार से निकल कर भी सारी सियासत इमरान खान के इर्द गिर्द और सारी सियासत इमरान खान की मुट्ठी में, और इक़्तिदार में जब थे तब भी इमरान खान थे, क्योंकि जब से 2018 से ख़ास तौर पर और 2013 से आम तौर पर पाकिस्तान में सियासत हो ही रही है, 2 सियासतें हो रही हैं 2 तरह की, एंटी इमरान और हामी इमरान।
اور اس وقت تو نواز شریف صاحب ریلیونٹ ہو چکے, آصف علی زرداری صاحب ریلیونٹ ہو چکے, شہباز شریف وزیر اعظم ہو کر بھی سیاسی طور پر 19-20, مریم نواز روز تقریریں کرتی ہیں, اتنی تشہیر, لیکن سیاسی طور پر دیکھ لیں باقیوں کا کیا کہنا. تو اس وقت سیاست جس کے ارد گرد گھوم رہی ہے اس کا نام ہے عمران خان, اور عمران خان کے حوالے سے آپ کو میں بتا رہا تھا, سپریم کورٹ نے گزشتہ روز کہا تھا کہ 16 فروری تک عمران خان کا طبی معائنہ کرایا جائے اور عمران خان سے ان کے بیٹوں کی بات کرائی جائے. آپ پہلے سن چکے ہیں, پڑھ چکے ہیں, اور ٹی وی چینلوں پر اور سوشل میڈیا پر دیکھ بھی چکے ہوں گے کہ سلمان صفدر صاحب کی چیف جسٹس یحییٰ فریدی صاحب نے ڈیوٹی لگائی تھی کہ وہ اڈیالہ جیل جائیں, عمران خان سے ملیں اور عمران خان کی صحت اور اڈیالہ جیل میں جو کچھ عمران خان کو سہولتیں مل رہی ہیں اور جن حالات میں عمران خان رہ رہے ہیں وہ سب کچھ دیکھیں اور پھر اس کی ایک تحریری رپورٹ بنائیں اور سپریم کورٹ میں پیش کریں. سلمان صفدر صاحب نے 7 صفحات پر مشتمل اور 22 پیراگرافوں پر مشتمل 22 نکات کی 7 صفحاتی رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کرائی, اور پھر وہ رپورٹ سامنے آئی اور جس میں پتہ چلا کہ عمران خان کی صحت, خاص طور پر دائیں آنکھ, اس کی بینائی 15% رہ گئی ہے. اور عمران خان اور سلمان صفدر جب تک بیٹھے رہے, 3-3.25 گھنٹے کی ملاقات ہوئی اڈیالہ جیل میں ایک علیحدہ کمرے میں, جب تک دونوں ساتھ بیٹھے رہے عمران خان کی آنکھوں سے پانی بہتا رہا اور عمران خان ٹیشو سے اپنی آنکھیں صاف کرتے رہے. سینٹرل ریٹینل وین اوکلوژن, یہ بیماری ہے عمران خان کی دائیں آنکھ میں جو یہ, اور اس بیماری میں بلاکیج آ جاتی ہے آنکھ کی وین میں. کولیسٹرول جب بڑھ جاتا ہے, آنکھ پر زیادہ پریشر جب پڑے, یا بلڈ پریشر زیادہ ہو, یا خون گاڑھا ہو جائے, اس صورت میں آنکھوں میں شدید درد ہوتی ہے, پانی بہتا ہے, آنکھیں سوج جاتی ہیں, آہستہ آہستہ دکھائی دینا کم سے کم ہوتا جاتا ہے. اور اس بیماری میں بروقت تشخیص, بروقت علاج, اور اس بیماری کا اسپیشلسٹ ڈاکٹر اور اس بیماری سے متعلق جدید مشینری کا ہونا بڑا ضروری ہے. عمران خان کے بارے میں مجرمانہ غفلت برتی گئی. عمران خان کو جب یہ بیماری شروع ہوئی تو پہلے ایک معمول کا چیک اپ کروایا گیا, اس کے بعد قطرے دے دیے گئے. عمران خان وہ کئی ہفتوں تک, وہ تو 3 مہینے بتاتے ہیں عمران خان اس رپورٹ میں کہ 3 مہینے میں قطرے ڈالتا رہا, اور پھر جب مجھے بالکل ہی دکھائی نہ دینے لگا تو پھر ڈاکٹروں کو بلایا گیا, پھر ٹیسٹ کروائے گئے, اور پھر اڈیالہ جیل سے مجھے پیمز پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ہسپتال لایا گیا, اور پھر میری آنکھ میں انجیکشن لگایا گیا, لیکن تب تک میری آنکھ کی بینائی صرف 15% رہ گئی تھی. مجرمانہ غفلت, افسوسناک, شرمناک. اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگر عمران خان کا اس وقت تفصیلی معائنہ نہ ہوا تو یہ جو بیماری ہے سینٹرل ریٹینل وین اوکلوژن, یہ ایک طرح سے سمبل ہوتا ہے, ایک طرح کا سمبل ہوتا ہے, اشارہ ہوتا ہے کہ آگے چل کر پیشنٹ کو فالج بھی ہو سکتا ہے اور ہارٹ اٹیک بھی ہو سکتا ہے. تو عمران خان نے اس رپورٹ میں بتایا کہ مجھے جب دانتوں کا مسئلہ پیدا ہوا تو میں کہتا رہ گیا, میرے ذاتی معالج کو نہیں بلایا گیا اور نہ چیک اپ کروایا گیا. اور جب میرے کان کا مسئلہ پیدا ہو گیا تو میں کہتا رہا, میرے ذاتی ڈاکٹر کو نہیں بلایا گیا اور چیک اپ نہیں کروایا گیا. اور جب آنکھ کا مسئلہ ہوا تو پہلے نظر انداز کیا گیا, پھر ٹرکھایا گیا, قطرے دے دیے گئے, اور پھر جب مسئلہ سنگین نوعیت کا ہو گیا, جب گزر گیا پانی پلوں سے, ڈاکٹر کو بلوایا گیا اور پھر مجھے پیمز ہسپتال لایا گیا اور پھر مجھے انجیکشن لگایا گیا, لیکن تب تک دیر ہو چکی تھی. تو اس وقت حکومت انتظار کر رہی ہے سپریم کورٹ کے تحریری آرڈر کا کہ سپریم کورٹ کیا کہتی ہے. سپریم کورٹ کیا یہ کہتی ہے کہ
عمران خان کے ذاتی معالج کو بھی شامل کیا جائے عمران خان کے تفصیلی چیک اپ میں، یا فیملی کو ملوایا جائے۔ حکومت انتظار کر رہی ہے تحریری آرڈر کا کہ تحریری آرڈر آئے تو پھر ہم آگے بڑھیں۔ تحریری آرڈر آ جانا چاہیے تھا۔ میں حیران ہوں کہ اس وقت یا 13 فروری یعنی جمعے کی 10:30 کے قریب کا وقت ہے اور ابھی تک تحریری آرڈر نہیں آیا، حالانکہ جتنا سنگین مسئلہ ہے اگلے دن ہی، میرا مطلب ہے کہ 2 دن ہو گئے ہیں، ابھی تقریباً 2 دن ہونے والے، ابھی تحریری آرڈر آ جانا چاہیے تھا، تو تحریری آرڈر نہیں آیا۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف ملک گیر احتجاج کر رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف جیسے بتایا کہ اس وقت بھی ان کے پارلیمنٹیرینز اور ورکرز اسلام آباد میں خیبر پختونخوا ہاؤس کے سامنے دھرنا دے کر بیٹھے ہیں، اور بہت ساری جگہوں پہ ملک کے اور شہروں میں بھی دھرنا دے کر بیٹھے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ عمران خان کا چیک اپ شفا انٹرنیشنل ہسپتال سے کرایا جائے۔ اسلام آباد کا ایک پرائیویٹ ہاسپٹل ہے، جدید ہاسپٹل ہے۔ عمران خان کے چیک اپ میں عمران خان کے ذاتی ڈاکٹروں کو بھی شامل کیا جائے، عمران خان سے ان کی فیملی کی ملاقات بھی کرائی جائے۔ اور پی ٹی آئی کے اراکین اسمبلی پارلیمنٹ ہاؤس گئے آج دوپہر کو، تو پارلیمنٹ ہاؤس کے دروازے بند کر دیے گئے، تالے لگا دیے گئے۔ دھرنا دینے کی کوشش کی تو پولیس گردی ہوئی، دھکے، تلخ کلامی، شفیع جان کے کپڑے پھٹ گئے، اور سہیل افریدی کے سامنے ایک عورت کو گھسیٹا گیا۔ جنید اکبر کو کہا گیا کہ بدماشی نہیں چلے گی، یہ خیبر پختونخوا نہیں ہے، صوبہ نہیں ہے، یہ اسلام آباد ہے۔ اور پھر تمام اراکین اسمبلی نے فیصلہ کیا اس پولیس گردی کے بعد کہ وہ خیبر پختونخوا ہاؤس کے سامنے دھرنا دیں گے، اور وہاں دھرنا دے کر بیٹھے ہیں۔ عمران خان جیل میں، یہ بہت بڑا پریشر ہے اس حکومت کے لیے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ عمران خان کو تقریباً اندازاً 923 دن ہو گئے ہیں جیل میں، پہلے اٹک جیل میں اور اب اڈیالہ جیل میں۔ عمران خان جیل میں یہ بہت بڑا پریشر ہے۔ بیمار عمران خان جیل میں یہ اس سے بڑا پریشر ہے۔ اس وقت حکومت انڈر پریشر ہے، دباؤ میں ہے، اور ہونا بھی چاہیے۔ صحت کے حوالے سے کچھ ہو جائے، مطلب مزید صحت خراب ہو جائے، پھر بھی حکومت کے گلے میں یہ پھندا پڑتا ہے، پھر بھی حکومت کو ہی یہ بھگتنا پڑے گا۔ آپ کو یاد ہوگا جب نواز شریف جیل میں تھے تو اس وقت تو ہماری عدالتیں نسبتاً آزاد تھیں، اس وقت عدالتیں نواز شریف صاحب کی گارنٹیاں مانگ رہی تھیں، زندگی کی گارنٹی مانگ رہی تھی عمران حکومت سے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس اطہر من اللہ کہہ رہے تھے کہ اگر نواز شریف کو کچھ ہو گیا تو ذمہ دار کون ہوگا، اور مسلم لیگی کیا کہہ رہے تھے، اگر نواز شریف کو کچھ ہوا تو قتل کا پرچہ عمران خان کے خلاف کاٹیں گے۔ خیر اس وقت عدالتیں بھی آزاد تھیں، اس وقت اپوزیشن بھی، ان کو بھی کھلی چھٹی تھی۔ اس وقت نواز شریف صاحب، صرف نواز شریف، ایک نواز شریف کی بات کر رہا ہوں، باقی سارے چھوڑ دیں، نواز شریف صاحب جب مجرم تھے اور قیدی تھے تو 8 ہفتوں کے لیے وہ جیل سے گھر گئے ذرا ریسٹ کرنے کے لیے۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں کسی مجرم اور قیدی کو یہ سہولت حاصل نہیں ہوئی جو نواز شریف صاحب کو ہوئی۔ پھر نواز شریف صاحب کے عمران خان دور میں 3 ہسپتالوں میں چیک اپ ہوئے اور 3 رپورٹیں بنیں۔ پھر عمران حکومت نے نواز شریف کے لیے جب وہ لاہور کے ایک ہسپتال میں ایڈمٹ تھے، پرائیویٹ ہسپتال میں، تو اس وقت لاہور، کراچی، اسلام آباد کے ڈاکٹر لاہور اکٹھے کیے، ان کا بورڈ بنا اور انہوں نے نواز شریف صاحب کو چیک کیا۔ پھر یاسمین راشد ہر دوسرے دن نواز شریف صاحب کی عیادت کرنے جاتی تھیں، اس وقت وزیر صحت تھیں، اور پھر باہر نکل کر پریس کو بھی بریف کرتی تھی کہ آج نواز شریف صاحب کی رات کیسی گزری اور اس وقت ان کی صحت کیسی ہے۔ پھر 5.5-6 گھنٹوں کا وزیر اعظم عمران خان کی کابینہ کا اجلاس ہوا، عمران خان نے صدارت کی، اور اس اجلاس کے بعد نواز شریف صاحب کو لندن بھجوانے کے لیے عمران خان نے ان کا نام ECL سے نکلوانے کی منظوری دی۔ پھر عمران خان حکومت 5 ارب کی گارنٹی مانگ رہی تھی، لیکن 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پر لاہور ہائی کورٹ نے شہباز شریف کی گارنٹی پر نواز شریف صاحب کو باہر بھجوا دیا۔ اور خواجہ آصف اسمبلی میں کہتے تھے یہ تمام جو
नून लीगी बैठे हैं और पार्लियामेंटेरियन बैठे हैं, ये गारंटर हैं नवाज शरीफ साहब के। नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे, नहीं आए, और ना वहाँ एक दिन भी अस्पताल में एडमिट हुए लंदन में, ना एक दिन बाकायदा इलाज किया। पहले पीडीएम बनाई, फिर इमरान हुकूमत गिराई, फिर अपना रास्ता हमवार किया और फिर वापस आए। तो ये एक नवाज शरीफ की बात है, एक। और इमरान खान का क्या है? इमरान खान ये नहीं कह रहे कि मेरे प्लेटलेट्स गिर रहे हैं, रहम मालिक रहम, या इमरान खान ये नहीं कह रहे कि माफ़ कर दिया जाए, डील दी जाए, ढील दी जाए। वो कह रहे हैं कि मेरे ज़ाती मुआलिज को बुलाया जाए और मेरा चेकअप करवाया जाए, सिर्फ ये उनका मुद्दा है। तो इमरान खान जेल में ये भी प्रेशर है हर गुजरते दिन के साथ इस हुकूमत पर। बीमार इमरान खान जेल में, ये उससे बड़ा प्रेशर है। हुकूमत शदीद दबाव में है, सेहत के हवाले से कुछ हो जाए, मतलब सेहत मज़ीद बिगड़ जाए, सूरत हाल कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। अच्छा, जो बातें फैलाई जा रही हैं, जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं, झूठ झूठ और झूठ है। बड़े बड़े हमारे साफ़ी ये बातें कर रहे हैं, अफवाहें फैल रही हैं, यूट्यूबर्स एंकर्स ऐसी बातें कर रहे हैं, सब झूठ है। मसलन इमरान खान को बैरून मुल्क इलाज के लिए भेजा जा सकता है, हुकूमत ने ग्रीन सिग्नल दे दिया। और भाई हुकूमत ग्रीन सिग्नल दे भी दे तो तब भी ये नामुमकिन है। पहली बात तो ये है कि 1 पेज वाली हुकूमत की तरफ से ही अभी तक कोई ग्रीन सिग्नल नहीं आया। उनके एक वज़ीर तारिक फजल चौधरी साहब ने टीवी पर बात की, लेकिन तारिक फजल चौधरी साहब के फरिश्तों को भी पता नहीं कि इमरान खान के साथ क्या होना है कि क्या नहीं होना। ये तारिक फजल चौधरी साहब से ऊपर की बात है। तो अगर हुकूमत इजाज़त दे भी दे, पहली बात तो ये कि अभी दी नहीं, अगर दे भी दे तो इमरान खान जिस बंदे का नाम है वो कभी बाहर नहीं जाएगा इलाज के लिए। और जो ऐसी बातें कर रहे हैं वो इमरान खान को जानते नहीं हैं। इमरान खान खुद कह चुके हैं कि जेल में मरना कबूल है, लेकिन नो डील नो डील। और यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। वरना अगर सामने इमरान खान ना होता, आसिफ अली जरदारी होता, नवाज शरीफ होता, तो अब तक बाहर भी आ चुका होता और किसी और मुल्क में बैठा मज़े कर रहा होता चुपचाप, बाद में सियासत भी करता। लेकिन यही इमरान खान ने, यही कि अगर इमरान खान ने डील करनी होती, ढील लेनी होती, बाहर जाना होता, इलाज के बहाने बनीगाला आना होता, तो अब तक आ चुका होता। तो इमरान खान जिस बंदे का नाम है वो कहीं नहीं जाने वाला, पहली बात। दूसरी बात जो फैलाई जा रही है कि आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ साहब जो हैं ये अब कोई दरमियानी रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो ने अपने वालिद आसिफ अली जरदारी को कहा था कि आप कोई मफाहमत करें, और वो चाहते हैं आसिफ अली जरदारी के इमरान खान दुबई में इलाज करवाए, उसके लिए कोशिशें कर रहे हैं। और नवाज शरीफ साहब को कहा गया है कि आप मफाहमत के लिए कुछ करें। सरासर झूठ। आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो और मरीम नवाज, ये सारे बेनिफिशरी हैं इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान की लड़ाई के। ये सारे बेनिफिशरी हैं। इमरान खान के अंदर होने की वजह से ये बाहर हैं। आज जो इक़्तिदार में हैं इसी वजह से हैं कि इमरान खान अंदर है। ये क्यों चाहेंगे? इनकी तो बका इसी में है कि इमरान खान अंदर रहे। ये तो इंतकाम से भरे हुए हैं। क्या कुछ नहीं हो गया इमरान खान के साथ, इमरान खान की पार्टी के साथ, इमरान खान के ख़ानदान के साथ? घर के दरवाजे तोड़े गए, घरों में रेड हुए, माओ बहनों के दुपट्टे खींचे गए, इलेक्शन झुरलू फिर गया, अदलिया फारग हो गई, सहाफ़त फारग हो गई, बुनियादी इंसानी हकूक़ अपोजिशन के ख़त्म हो गए, नैब फारग हो गया, नैब तरमीमें आ गई, पीका एक्ट लग गया, इलेक्शन तरमीमें हो गई, और क्या कुछ नहीं हो चुका। कहाँ थे आसिफ अली जरदारी? आसिफ अली जरदारी सदर हैं, ताहियात इस्तिस्ना है उनको। नवाज शरीफ साहब कोई ओहदा ना होते हुए भी 28 गाड़ियों के प्रोटोकॉल में फिर रहे हैं। तो वो क्यों चाहेंगे कि इमरान खान को बाहर निकालें? कभी भी नहीं चाहेंगे। तो ये भी फटे हुए गुब्बारों में हवा भरने के मुतरादफ है ये बात करना भी। अच्छा, फिर है कि अगले 48 घंटे मैंने आपको कहा था कि अहम है। वो क्यों अहम है? क्योंकि जो ही सुप्रीम कोर्ट का रिटर्न आर्डर आएगा, अगर जो हुकूमती ज़राए बता रहे हैं, अगर सुप्रीम कोर्ट के रिटर्न आर्डर में ये होगा कि इमरान खान के ज़ाती मुआलिज को भी
چیک اپ میں شامل کیا جائے جو عمران خان کا اب ہونا ہے، تفصیلی معائنہ آنکھ کا اور باقی صحت کا، تو پھر وہ شامل ہوگا۔ اور اگر سپریم کورٹ کے حکم میں یہ ہوا کہ پرائیویٹ کسی ہسپتال میں لے جایا جائے تو پھر بھی پرائیویٹ ہسپتال میں لے جایا جائے گا، کیونکہ اب یہ سپریم کورٹ کی عزت کا بھی سوال ہے۔ سپریم کورٹ نے ہی سلمان صفدر کو عدالتی معاون بنایا، اڈیالہ بھجوایا، رپورٹ منگوائی، اور اب سپریم کورٹ نے حکم دیا ہے کہ 16 فروری تک عمران خان کے بچوں سے ان کی بات کروائی جائے، بیٹوں سے، اور ان کا تفصیلی معائنہ کروایا جائے۔ تو لیکن اگر سپریم کورٹ کے تحریری آرڈر میں یہ نہ ہوا کہ عمران خان کا کس ڈاکٹر کو سے معائنہ کروایا جائے یا کس ہسپتال میں معائنہ کروایا جائے، تو پھر حکومت اور حکومتی ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ حکومت کو اگر ڈائریکشن سپریم کورٹ نے نہ دی تو پھر پمز ہسپتال میں عمران خان کو لایا جائے گا ایک تفصیلی معائنے کے لیے، یا راولپنڈی میں آنکھوں کا ایک ہسپتال ہے شفا آئی ہاسپٹل، وہاں عمران خان کو لے جایا جائے گا۔ اور ظاہر ہے وہ پی ٹی آئی والے نہیں مانیں گے، کیونکہ پی ٹی آئی والوں کی تو 3 ڈیمانڈز ہیں اور یہی عمران خان کی ہیں کہ نمبر 1 شفا انٹرنیشنل ہسپتال جو اسلام آباد کا ہے، پرائیویٹ ہسپتال ہے، وہاں چیک اپ کروایا جائے۔ نمبر 2 عمران خان کے جو ڈاکٹر ہیں ان کو اس ڈاکٹروں کے پینل میں شامل کیا جائے جو چیک اپ کریں۔ نمبر 3 اس وقت فیملی بھی موجود ہو عمران خان کی جب عمران خان کا چیک اپ ہو۔ لیکن حکومت کی خواہش ہے کہ اگر سپریم کورٹ نے انہیں اسپیسیفک کوئی ڈائریکشن نہ دی تو پھر اگلے 48 گھنٹوں میں عمران خان کو اڈیالہ سے یا شفا آئی ٹرسٹ یعنی شفا آئی ہسپتال راولپنڈی لے جایا جائے گا یا پمز ہسپتال لایا جائے گا اور تفصیلی معائنہ کرایا جائے گا سرکاری ڈاکٹروں سے یا شفا آئی ٹرسٹ ہسپتال سے، جو کہ ایک اور بلنڈر ہوگا حکومت کا، کیونکہ اس وقت عمران خان کی ایک آنکھ تو تقریباً ضائع ہو چکی ہے، 15% بینائی رہ گئی ہے۔ عمران خان کی آنکھوں میں شدید تکلیف ہے، مسلسل پانی بہہ رہا ہے، سوزش بھی ہے، درد بھی ہے۔ عمران خان اس وقت ظاہر تکلیف میں ہے۔ اس وقت حکومت کو چاہیے کہ وہ عمران خان کی فیملی سے فوراً ملاقات کروائے، عمران خان کے ذاتی ڈاکٹروں کو بلائے، اور جو فیملی اور ڈاکٹر جس ہسپتال میں کہتے ہیں اس ہسپتال میں عمران خان کا چیک اپ کروایا جائے، ورنہ خدا نہ خواستہ کچھ گڑبڑ ہو گئی تو اس حکومت کے لیے صورتحال کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ ایک بار پھر یہ یاد کروا کر کہ عمران خان کے دور میں نواز شریف صاحب جب تک قیدی رہے، مجرم رہے، علاج یہاں کرواتے رہے، ان کے ڈاکٹر عدنان ہر دوسرے دن نواز شریف صاحب کو ملتے تھے اور ان کی رپورٹیں پھر ٹویٹ کرتے تھے کہ آج ان کا یہ ٹیسٹ ہوا، آج ان کا یہ ٹیسٹ ہوا اور آج ان کا یہ ٹیسٹ ہوا۔ تو یہ حکومت اگر عمران خان کو ان کے بیٹوں سے بات کروا دے گی، فیملی سے ملوا دے گی اور ذاتی معالجین کے ذریعے چیک اپ کروا دے گی تو یہ کوئی احسان نہیں، یہ عمران خان کا حق ہے۔ اور اگر یہ نہیں کرے گی تو ایک ظلم تو کر چکی، ایک اور ظلم کرے گی، اور ظلم جب بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ آخر پر یہ بتا کر کہ عمران خان کی دائیں آنکھ کی بینائی تو 15% رہ گئی ہے، ان کی آنکھوں سے پانی بھی بہہ رہا ہے اور ان کی آنکھیں سوجی ہوئی بھی ہیں، درد بھی ہے، مگر حوصلہ عمران خان کا 100%، نہ کوئی التجا، نہ کوئی فریاد۔ اور حکومت کو کہنا یہ ہے کہ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی، اتنا ظلم کرو جتنا بعد میں برداشت کر سکو، اور یہ یقین رکھو کہ جو کچھ کر رہے ہو وہ بھگتنا پڑے گا، جو آج بیج رہے ہو وہ کاٹنا پڑے گا، اور جو گڑھے کھود رہے ہو اس میں گرنا پڑے گا۔ تو ابھی بھی سنبھل جاؤ، مزید ظلم نہ کرو اور سنبھل جاؤ اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ پاکستان زندہ باد۔